हेलो हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अरे भाई, यहाँ पे थोड़ा मसला छिड़ गया है। हम्म बोल रहे हैं कि जो बाबा है वो भी तो इंसान ही है ना, कोई भी बाबा हो, हम्म कोई भी वली हो, वो भी तो इंसान ही है। उनको मतलब कि जो भी हम लोग पढ़ते हैं उनको बख्शिश के लिए पढ़ते हैं। और सुनिए, और बोल रहे हैं कि हम लोग उनसे मांग नहीं सकते, कुछ मांगना है तो सीधा अल्लाह ताला से मांगते हैं। तो बोलो थोड़ा फिर, तो उनको बता बोलिए। दीजिए, हम स्पीकर पे कर रहे हैं, ठीक है? नहीं, हम बात कर रहे हैं, पढ़ो उनके नाम पे। हेलो। हाँ भाई। हाँ, हम बोले कि फिर अगर वो इंसान, उनको बोलिए कि फिर कुछ ज़रूरत होती है तो फिर अपने माँ बाप से क्यों कुछ मांगते हो? उस वक्त अल्लाह पाक नहीं दे सकता है क्या? क्या कह रहे भाई? भाई कहना है और कि चीज़ों की बाबा से ज़रूरत नहीं होती मांग है। सकते हैं ना, अच्छा, बाबा ठीक से नहीं है। मांग बिना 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 अल्लाह की इजाजत के कोई कुछ दे देगा हमें? अगर हम अपने घर वाले से मांगेंगे और ऊपर वाला नहीं चाहेगा तो हमें मिल जाएगा? तो फिर उसका मतलब ये है कि फिर अपने घर वाले से भी मांगने वाला मुशरिक हो जाएगा, नहीं मांगना चाहिए। तो नहीं मांगो भाई, सीधा जाके नमाज में मांगो, अल्लाह से मांगो। तो अभी कोई तक ना कोई आप, जरिया निकले, अभी जरिया तक निकलता है सुनो, ना भाई। मेरी बात सुनिए। अभी तक आप छोटे से बड़े हुए हैं तो अभी तक अपने माँ बाप से कभी कुछ नहीं मांगे, सिर्फ अल्लाह पाक से ही मांगे हैं। अरे यार, माँ बाप से मांगा तो देने वाला ऊपर वाला, वो चाह रहा तभी ना दे रहा भाई उनके। ऊपर अब वाला आप सबसे अब पहला आप बात सुनिए, सबसे हाँ पहली बात है कि ऊपर वाला, नीचे वाला, दाएं वाला, बाएं वाला अल्लाह पाक के लिए कहना जो है वो हराम है। हाँ, नहीं ऊपर वाला छोड़ दिया, अल्लाह पाक अल्लाह चाहेंगे पाक तभी जो ना। है हर सिमत उनके से उनके पाक है। बिना मर्जी कोई पत्ता हिलता है भाई? हमारी बात सुनो। अच्छा ठीक है, कोई पत्ता हाँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन के चाहने के बगैर नहीं हिलता, तो क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इज़्न नहीं दी अपने बंदे को? अल्लाह के बगैर, किसी अल्लाह की इजाज़त के बगैर कुछ नहीं हिलता, लेकिन आपकी मर्जी भी उसमें शामिल होती है। अल्लाह पाक ने आपको तो हम इस्तिताअत वही दिया बात तभी ना आप, कह रहे सुनिए, हैं, उनकी इजाजत के बगैर नहीं तो हमारी मर्जी। अगर हम जब तक नहीं चाहेंगे तो कैसे होगा? आप नहीं चाहोगे या अल्लाह नहीं चाहेगा? तो अल्लाह भी नहीं चाहेगा। अगर अल्लाह पाक नहीं चाहेंगे तो हमारा काम होगा नहीं ना होगा भाई? नहीं होगा, चाहे लेकिन हम अल्लाह जितना चाहे रब्बुल हम जितना, आलमीन तब वही चीज हम इन लोग को बता रहे हैं। अब इन लोग कह रहे हैं, इन लोग कुछ और बात कह रहे हैं। हम कहा अगर आप मज़ार पे जा रहे हैं तो आप बाबा से मांगेंगे कि अल्लाह पाक से मांगेंगे? अच्छा, एक बात बताइए, हाँ बताइए। बाबा से नहीं मांगना चाहिए, ये सिर्फ आपके क़यास है या फिर आपके पास कुरान और हदीस की दलील है? क्या? औलिया इकराम से मदद नहीं मांगना चाहिए, इसके लिए आपके पास सिर्फ आपके क़यास, आपकी राय है, या फिर आपके पास कोई कुरान और हदीस से दलील, या अल्लाह का हुक्म है, या अल्लाह के रसूल का अरे इनकी फरमान है? राय है भाई। नहीं, हमें 2-3 लोग से पता चला, हमारी राय है बस। अब एक बात है, आदमी कह रहे हैं कि पहले वही ना आएंगे, उनसे ना मांगो भाई। देखिए, हर किसी को अरे मालूम है बैग कि अल्लाह निकाल पाक दे। हकीकी मददगार होता है, लेकिन अल्लाह पाक ने अपने महबूबीन बंदों को भी मददगार बनाया है। तो जी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरे, आप कुरान करीम पढ़े हैं? हाँ भाई, पढ़े हैं। कुरान पर ईमान है आपका? पढ़े हैं, अरे ये है तभी ना पढ़े हैं भाई। तो कुरान पूरा आप पढ़े तर्जुमा से? हाँ भाई पढ़े हैं, मुकम्मल हुई है। तो आपको कुरान में कहीं नहीं मिला कि अल्लाह पाक के वली मददगार हैं, अल्लाह के नबी ने मदद फरमाया, ये सारी चीजें हम कहीं नहीं मायने के पढ़ी? साथ नहीं ना पढ़े हैं भाई। अच्छा, नहीं पढ़े, इसलिए आप ऐसी बातें कर रहे हैं, आपको कुरान का इल्म नहीं है। आप हम्म। सूरह तहरीम आयत नंबर 4 पढ़िए। जी। सूरह तहरीम आयत नंबर 4 में अल्लाह पाक क्या इरशाद लिखा फरमाता है? है कि बेशक मुसलमानों का मददगार अल्लाह है, जिब्रील अमीन है, नेक मोमिनीन है और फरिश्ते हैं। तो अल्लाह पाक ने अपने आप को भी मददगार कहा है कुरान में। अल्लाह रब्बुल जी आलमीन ने अपने जिब्रील अमीन को भी मददगार कहा है मुसलमानों का। अल्लाह जी। रब्बुल आलमीन ने उसी कुरान में नेक मोमिनीन से मुराद अम्बिया व औलिया है, अम्बिया औलिया को भी मददगार कहा है। तो अब अल्लाह पाक ने खुद फरमा दिया कि मेरे अम्बिया औलिया मददगार हैं, और आप कहोगे कि अम्बिया औलिया मददगार नहीं है, तो फिर आप अल्लाह पाक को चैलेंज कर रहे हो और कुरान का इनकार कर रहे हो। नहीं भाई, हमें नहीं पता था तभी ना हम बोल रहे हैं। हाँ, नहीं, सही चीज़ है, अगर आपको नहीं मालूम है हाँ, तो हम तो वही ना आप इन लोग कुरान से और पूछ सुन्नत से रहे उन सारी हैं। चीज़ों को पूछिए कि अल्लाह हम रब्बुल वही इन लोग से आलमीन। पूछ रहे हैं ना। अब इन लोग कोई और का दूसरे इंसान के ऊपर लेके बता रहे हैं, वकील जज बता रहे हैं, डॉक्टर नहीं, ये ठीक नर्स है, बता रहे हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई बंदा, बताने का अगर इन लोगों आप, का तरीका ना गलत है भाई। नहीं, हम आपको क्या कह रहे, सुनिए, तो सुन के आ रहे भाई, किताब से कोई बातें नहीं कर रहे हैं। नहीं, मेरी बात सुनिए, हम क्या बोल रहे हैं, और यहाँ देखिए, पर आज खैर हदीस में लिखा है तो इसमें लिखा है। नहीं, अभी मेरी बात सुनिए, हम जो कह रहे हैं वो सुनिए, दूसरों की छोड़ दीजिए। बोलिए। अगर आपसे कोई बंदा कहता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी और से नहीं मांगना चाहिए, ठीक है, तो उससे पहले आप कुरान और हदीस से दलील पूछिए कि क्या अल्लाह ने अपने महबूबीन बंदों को मददगार बनाया है या नहीं बनाया है। जी।
کیا اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کہیں پہ کہا ہے کہ میرے کوئی بھی انبیاء اولیاء جو ہے وہ مددگار نہیں ہے؟ کہیں ایسا آپ کو نہیں ملے گا. آپ کو سورہ تحریم میں ملے گی اللہ پاک نے اپنے محبوبین کو مددگار بنایا. آپ کو سورہ مائدہ پتا نہیں، ان لوگ فالتو بات ہے، ٹھیک ہے ان کو نہیں، کر رہے ہیں کوئی بات نہیں، ان کو نہیں معلوم ہے. تو ہم معنی نہیں پڑھتے تو لوگ بحث کرتے ہیں آگے اچھا ادھر چھوڑیے، ابھی چھوڑیے، ابھی ادھر چھوڑیے، ابھی ہم جو بتا رہے ہیں بتائیں نا، جیسے آیت کی آپ بات بتائیں، ان کی اس میں لکھا ہوا ہے تب انسان سمجھا. اب ان لوگ فالتو بات وکیل جج پہ لے آ رہے ہو، ڈاکٹر اس پہ لے آ رہے ہو. اچھا میری بات کو پوری سنیے، میری بات سنیے، تاکہ آپ کیا ہے نا کہ اگر آپ کو سامنے والا بندہ کوئی سامنے والا آ کے اعتراض کر دے کہ نہیں انبیاء اولیاء مددگار نہیں ہے تو آپ اس کو جواب دے سکو. کیونکہ انبیاء اولیاء اکرام کے بارے میں حدیث قدسی صحیح بخاری کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے جس کسی نے میری کسی ولی کی توہین کی یا میری کسی ولی سے بغض رکھا اس نے مجھ سے اعلان جنگ کیا. نہیں توہین کی کوئی بات ہی نہیں، ہم بول رہے کہ ہم مان لیں ان کو. ایک بات ہم ان لوگ سے کہیں جب ہمیں پتہ نہیں، ہم کا ان کو مان لیں، لیکن اگر ہم ان سے مانگنے کے بجائے اللہ سے مانگے سیدھا مسجد میں جا کے. دیکھیے اللہ پاک نے ان کو نہیں ماننا ہے، لوگ سے کئی بار اللہ پاک نے ایک ہر چیز کے لیے ایک ذریعہ پیدا کیا ہے. اگر آپ بیمار ہوتے ہو تو اللہ پاک نے آپ کو دعا اور دوا دونوں چیز کو استعمال کرنے کی اجازت دی اور حکم دیا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ جب بیمار ہوتے ہو بالکل اللہ پاک ہی شفا دینے والا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی شفا نہیں دے سکتا. اگر آپ سوچو گے کہ پیراسیٹامول جو ہے اس کو کھانے سے ہم بغیر اللہ کی مرضی کے اگر ٹھیک ہو جائیں گے تو آپ مشرک ہو جاؤ گے. بے شک پیراسیٹامول آپ کو شفا دیتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے اس میں تاثیر رکھی ہے تب دیتا ہے، اللہ نے اس کو ذریعہ بنایا. وہی بات ہم بولیں تو اللہ رب العالمین نے آپ کے لیے، سنیے ہم کیا بتا رہے ہیں کچھ سن تو لیجیے. لوگ بتانے کا تم لوگ کو طریقہ پتا ہے، خالی بحث خالی تم لوگ کرے پڑے ہم لوگ. تو دنیا والے تو کہا ہے یہ سب فالتو بات تم لوگ خود ہی اپنے منہ سے نکال رہے ہو. ہم ان لوگ سے سیدھا کہہ رہے بھائی کہ ہم ولی پہ ہم مطلب ایمان رکھ رہے ہوں گے، پر ہم ان کو مان رہے، ہم بس ان سے کہہ رہے کہ ہم ان سے ماننا صحیح کی نہیں. ٹھیک ہے آپ کو نہیں معلوم تھی نا، لیکن ابھی کیا ہے کہ ابھی اللہ پاک نے آپ کے لیے مددگار انبیاء کو بھی بنایا ہے، اولیاء اکرام کو بھی بنایا گیا ہے. تو آپ مدد اللہ رب العالمین سے مانگیے، وہ حقیقی مددگار ہیں. آپ انبیاء اولیاء کے وسیلے سے بھی مانگ سکتے ہیں، آپ انبیاء اولیاء سے بھی مدد مانگ سکتے ہیں کیونکہ وہ بڑی شان والے ہیں. ٹھیک ہے، اب ایک ایگزامپل ہم آپ کو دے رہے ہیں کہ آپ اور ہم اگر کہیں کہ وہ بھی عام انسان تھے، ہم بھی عام انسان ہیں. سورہ نمل، ٹھیک ہے، سورہ نمل آپ اٹھا کر پڑھیے. حضرت سلیمان علیہ السلام جب بلقیس کو دعوت اسلام دینے کے لیے بلائے تھے اور دعوت دیے تھے، تو بلقیس کا جو شہر تھا نا، جس جگہ کی وہ ملکہ تھی، اس کا حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس آنے کے لیے تقریباً مہینوں کا سفر تھا. وہ 1-1.5 مہینے کی سفر کر کے اپنے لشکر کے ساتھ آ رہی تھی. اور اس کو آنے سے پہلے، یہ قرآن ہے، ٹھیک ہے، قرآن اس کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ بلقیس آنے سے پہلے اپنے تخت کو، وہ بلقیس کا ایک تخت تھا جو 80 ہاتھ چوڑا، 40 ہاتھ لمبا اور 40 ہاتھ اونچا تھا، اور وہ تخت جو ہے بہت بھاری اور ہیرے جواہرات سے جڑا ہوا تھا. بلقیس اپنے نکلنے سے پہلے اس تخت کو 7 تہہ خانے کے اندر حفاظت کے ساتھ لاک کروا کے، اس کو بند کروا کے پہرا لگا کے آئی تھی، اور نکلی وہ سفر سے حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں آنے کے لیے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا اپنے وہاں پر موجود جنات اور اپنے صحابی سے، آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کون ہے جو بلقیس کا تخت یہاں میرے پاس لا کر دے دے. تو اس میں سے خبیث جن بولا کہ حضور میں ہوں طاقتور اور میں اس تخت کو اٹھا کر لے آؤں گا. تو حضرت سلیمان علیہ السلام بولے کب تک لاؤ گے؟ تو اس جن نے کہا کہ حضور آپ کی مجلس برخاست ہونے سے پہلے، یعنی کہ وہ بلقیس ابھی نکلی ہے، وہ آئے گی، بیٹھے گی، آپ کی مجلس جب ختم ہونے لگے گی اس سے پہلے لے آؤں گا، یعنی مہینہ لگ جائے گا لانے میں. تو حضرت سلیمان کہتے ہیں کہ نہیں مجھے اس سے پہلے چاہیے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے وقت کے جو ولی تھے جن کا نام حضرت آصف بن برخیہ ہے، پھر قرآن کہتا ہے کہ ان حضرت سلیمان کی مجلس میں بیٹھنے والے ایک شخص تھے جن کو کتاب کا علم تھا، جو اس وقت کے ولی تھے. انہوں نے کہا کہ حضور میں وہ تخت لے آؤں گا. آپ نے فرمایا کہ کتنی دیر میں؟ تو وہ اس وقت کے جو ولی تھے حضرت سلیمان علیہ السلام کے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور بس آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا. اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی پلک جھپکی بھی نہیں تھی کہ وہ تخت حاضر تھا سامنے. تو اب بتائیے آپ کی اور ہماری شان تو یہ بھی نہیں ہے کہ اس تخت کو کم سے کم 50 آدمی مل کے ہلا نہیں پاتا. اور وہ اس وقت کے جو ولی تھے، قرآن کہتا ہے کہ وہ پلک جھپکنے سے پہلے مہینوں بھر کا سفر کر کے چلے بھی گئے اور فوراً لے کے آ گئے ایک پل میں.
तो ये तो उस वक्त की वली की शान है। और हम वली को तो मान ही रहे हैं, उन लोग की तो ये उनकी ताकत हम आपको बता रहे हैं, उनकी शान और उनकी ताकत बता रहे हैं कि उनकी ताकत कितनी ज्यादा होती है वलियों की, कि वो पल भर में मीलों की सफर तुरंत कर लेते हैं और फौरन सामान को हाजिर कर लेते हैं। तो सिर्फ उनकी यही शान नहीं होती है। सही बुखारी शरीफ अगर आप पढ़िएगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है कि जब मेरा बंदा फराइज की अदायगी के साथ साथ नवाफिल की कसरत करता है और नवाफिल की कसरत करके मेरा कुर्ब हासिल कर लेता है, तो मैं उसके हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, मैं उसकी जबान बन जाता हूँ जिससे वो बोलता है, मैं उसकी आंख बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, मैं उसके पाँव बन जाता हूँ जिससे वो चलता है। तो इसकी तफसीर में मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि अल्लाह पाक उसकी जबान बन गया। इसका मतलब क्या है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का खास नूर अल्लाह के वलियों में यूं समा जाता है कि फिर वो जो बोलते वो हो जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का वो खास नूर उस वली की आंख में ऐसा समा जाता है कि वो दूरों नजदीक से बराबर देखने लगते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का वो खास नूर उस शख्स के, उस अल्लाह के वली के हाथ में ऐसा समा जाता है कि वो दूरों नजदीक से बराबर सफर करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का वो खास नूर उस शख्स के पैर में यूं समा जाता है कि फिर वो दूरों नजदीक से बराबर सफर करता है। तो अब आसिफ बिन बरखिया के को वो शान अल्लाह ने अता कर दी थी कि अब दूरों नजदीक उनके लिए कोई मायना नहीं रहा था। हम और आपको सफर करने के लिए ना ट्रेन, गाड़ी, प्लेन का इस्तेमाल करना पड़ता है, लेकिन वलियों की वो शान होती है कि उनके लिए दूर नजदीक कुछ नहीं होता। फिर कुरान आपको दे रहे, सूरह यूसुफ उठाकर पढ़िए। सूरह यूसुफ में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में आप सुने होंगे। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम नबी हैं और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उनके बेटे हैं, वो भी नबी हैं। जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके बेटों ने छीन लिया जलन हसद में कि उनसे बहुत प्यार करते हैं, और उनको ले जाकर कहीं कुएं में डाल दिया था। फिर एक काफिला आया, उनको उठाकर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहीं ले गया, फिर वो मिस्र के बादशाह बन गए, फिर वो बड़े हो गए, ठीक है। तो इतना जो फासला चला था, तो उनके वालिद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम उनकी मोहब्बत में रो रो के उनकी आंख की रोशनी खत्म हो गई थी, आप देख नहीं पाते थे। तो कुरान कहता है अगर हमारे घर में किसी की आंख की रोशनी खत्म हो जाएगी तो आज के वक्त के लोग कहें कि ना अंबिया से मदद मांगो, ना औलिया से मदद मांगो, डॉक्टर के पास चलो, ठीक है। लेकिन कुरान कहता है, ये कुरान सूरह यूसुफ उठाइए, पढ़िए आयत नंबर 3 से लेकर 6 तक। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बारगाह में उनके भाई पहुंचे, उनको मालूम चला कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम फला जगह के बादशाह बन गए हैं, और जाके उनके वालिद के मामलात को बताया कि आपके वालिद जो हैं वो रो रो के आपकी मोहब्बत में उनकी आंख की रोशनी खत्म हो गई है। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम नबी हैं, उनको मालूम है अल्लाह मददगार है, अगर वो दुआ कर देते उनकी आंख में फौरन रोशनी आ जाती। लेकिन हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी शान दिखाने के लिए कि अल्लाह पाक ने मुझको जो शान से नवाजा है वो पूरी दुनिया देखे, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपना कुर्ता अपने भाइयों को दे देते हैं और कहते हैं कि मेरा ये कुर्ता ले जाओ, मेरे वालिद के आंख में लगा देना, फौरन रोशनी आ जाएगी। फिर कुरान कहता है कि जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुर्ता उनके भाइयों ने ले जाकर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की आंखों में लगाई, फौरन रोशनी आ गई। तो वो कुर्ता जो है ना नबी थी ना वली थे, कुर्ता नबी वली नहीं थे, बस वो कुर्ता चंद लम्हे के लिए उस नबी के जिस्म से मस हुआ, टच हुआ, तो अल्लाह ने वो शान से नवाज दिया कि वो कुर्ता भी अब मुश्किल कुशाई कर रहा, कुर्ता भी जो नाबीना शख्स की आंखों में लगाने से बिनाई आ जा रही है। तो जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पहने हुए कुर्ते की ये शान है, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की क्या शान होगी। मददगार तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है, लेकिन अल्लाह पाक ने अपने बंदों को भी वो तसर्रुफात वो शान से नवाजा है। अब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में चलिए, अल्लाह के प्यारे रसूल जिनका हम कलमा पढ़ते, जिनके हम उम्मती है, वो तमाम अंबिया के सरदार हैं, तमाम अंबिया के इमाम हैं, अल्लाह के प्यारे हबीब हैं। सही मुस्लिम शरीफ है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह हुजूर के साथ तमाम सहाबा कहीं जा रहे थे, अचानक से पानी खत्म हो गया। आजकल के वहाबी कहते हैं कि हुजूर मददगार नहीं है, औलिया मददगार नहीं है, अंबिया औलिया से मदद नहीं मांग सकते, वो हमारी तरह है। लेकिन सहाबा इकराम ने जो उनका अकीदा और नजरिया था उसको हमको अपनाना है, सहाबी के नजरिए पे चलना है, ना कि वहाबी के। जी। सही मुस्लिम शरीफ किताबुल फजाइल में ये रवायत है कि वो जब पानी खत्म हो गया तो तमाम सहाबा हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पीने के लिए पानी नहीं है, ना ही वजू के लिए पानी है, ना ही सवारी को पिलाने के लिए। तो हुजूर ने ये नहीं कहा कि अरे तुम मुझसे कहाँ मदद मांगते हो, ये तो शिर्क है, अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह से मदद मांगो।
اللہ نے جو شان سے اپنے حبیب کو نوازا تھا، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ خالی پانی کا برتن لاؤ، حضور کی بارگاہ میں خالی کا پانی برتن لایا گیا۔ صحیح مسلم کی حدیث شریف ہے، کوئی اور ادھر ادھر کی حدیث بھی نہیں کہ لوگ ضعیف کہہ کے بھاگ سکتے ہیں۔ صحیح مسلم شریف کی حدیث شریف ہے، حضور فرماتے پانی کا پیالہ لاؤ، برتن لاؤ، حضور کی بارگاہ میں پانی کا برتن لایا گیا۔ حدیث شریف ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا انگلی مبارک اس پانی کے برتن میں ڈالے، جیسے حضور کا اپنی انگلی مبارک کو پانی کے برتن میں ڈالنا تھا۔ راوی کہتے ہیں کہ حضور کے انگلی کے ہر ریشے سے پانی کا چشمہ پھوٹ پڑتا ہے، اور حضور کی انگلی سے اس قدر پانی نکلتا ہے، اس قدر پانی نکلتا ہے کہ تمام لوگ پانی پی لیتے ہیں، وضو کے لیے پانی رکھ لیتے ہیں، سواری کو پلاتے ہیں، اور سفر کے لیے بھی رکھ لیتے ہیں۔ راوی پوچھتے ہیں ان سے کہ آپ لوگ کتنے تھے؟ ایک روایت میں کہ ہم لوگ 300 تھے، ایک روایت میں صحابی فرماتے ہیں ہم لوگ 1500 لوگ تھے، اور پھر وہ صحابی رسول فرماتے ہیں مجھے قسم ہے اس ذات کے جس سے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر ہم لوگ 1,00,000 ہوتے تب بھی وہ پانی ہمارے لیے کافی تھا۔ تو اللہ نے اپنے محبوبین کو وہ شان سے نوازا ہے کہ آپ ان سے مدد مانگے تو وہ مدد کریں گے، کسی محتاج سے مدد نہیں مانگ رہے، اللہ کے ولیوں سے۔ اگر کوئی سی ایم ہونا یہاں کا، یا پی ایم کا دوست ہونا، تو سی ایم اور پی ایم کے دوست ہونے کی وجہ سے اس کی اتنی پاور ہو جاتی ہے اس ایریا میں کہ آپ اس سے مدد مانگنے جائے تو آپ کو مدد کر دی جاتی ہے۔ لیکن وہ تو اللہ کے حبیب ہے، اللہ کے دوست ہیں، تو ان کی کیا شان ہوگی؟ اور اللہ نے اپنے محبوبین کی شان کو بتایا ہے قرآن و سنت کی روشنی میں۔ اگر ہم اس کو مطالعہ کریں گے تو ہم کو ولیوں سے اور انبیاء اکرام سے محبت پیدا ہوگی دل میں۔ جی جی ٹھیک ہے، اس میٹر پہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم بہت بڑی شخصیت کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ ان کے بارے میں اگر ادنا سی بھی کچھ تاخیر ہو گئی مجھ سے، ادنا سی بھی، تو پھر میرا ایمان ختم ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، ہیلو، ہاں، تو ابھی ہم جو آپ کو بتائیں وہ ساری چیزیں قرآن شریف سے اور حدیث شریف سے بتائیں، ادھر ادھر کی بات بھی نہیں کی ہے۔ تو وہی ان لوگ سے نہ پوچھ رہے ہیں، ان لوگ ادھر ادھر کی بات کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اگر ان کو ہمیں ہاں نہیں، اگر ان کو معلوم ہے قرآن و حدیث اگر یاد نہیں ہے تو وہ اپنے حساب سے وہ آپ کو بتائیں۔ ہم ان لوگ سے پوچھا ہی، ہم بولے نہیں کہ ہمیں مانتے، ہم لوگ سے پوچھے ہیں کہ بتاؤ کہاں ہے، تو ان لوگ اب دوسرا مثال دے رہے، تو انسان ہی سب سے نہیں سمجھتا ہے۔ تو ابھی سمجھ میں آ گیا نا آپ کو؟ ہاں تو اب الحمدللہ ان چیزوں پر اعتراض دوبارہ آپ کے دل میں نہیں آئے گا، کیونکہ شیطان یہ چیزوں کو ڈالتا ہے کہ آپ کے ایمان کو برباد کرے۔ اور شیطان آپ کو ڈائریکٹ نہیں ڈالے گا، شیطان آپ کو یوٹیوب میں وہابیوں کی ویڈیوز کو دکھا کے آپ کے وسوسہ ڈالے گا، اپنے چیلوں کو وہابی اور نزدیوں کو آپ کے سامنے ملاقات کروا کے ان سے اعتراض کروائے گا۔ تو اگر کوئی شخص سامنے سے اعتراض کرتا ہے تو اس کی باتوں کو فوراً نہیں مان لینا ہے، ہم کو اپنے عالموں کی بارگاہ میں جانا ہے، اپنے مفتیان اکرام کی بارگاہ میں جانا ہے، اپنے اماموں سے ملنا ہے مسجدوں کی کہ حضرت ایسا ایسا معاملات ہے، یہ مجھے بتائیں، میری رہنمائی فرمائیے۔ اب اگر آپ اپنے دوستوں سے پوچھیں گے، اگر اس کو معلوم نہیں ہوگا تو وہ کیا بتائے گا؟ بھلے آپ لوگ سب اٹھیے اور اٹھ کے اپنے ایریا کے مفتی اور عالم سے ملیے کہ حضرت یہ معاملہ، یہ کنفیوژن ہے، کیونکہ یہ دنیاوی کنفیوژن نہیں ہے، یا کوئی ایک سبجیکٹ کا کنفیوژن نہیں ہے کلاس کا۔ اگر کلاس کا بھی کوئی ایک سبجیکٹ کا بھی کنفیوژن ہوتا ہے تو اس کو بھی سالو کرنے کے لیے آدمی ٹیچر کے پاس چاہتا ہے نا۔ تو پھر ہم جب دین و ایمان کا معاملہ ہے تو اس معاملے میں ہم آپس میں کیسے ڈسکس کر سکتے ہیں؟ پھر ہم کو بھی اٹھ کے جانا چاہیے اس کی ایکسپرٹ کے پاس۔ حضور نے فرمایا میرے علماء جو ہے، علماء اکرام جو ہے وہ میرے نائب ہے، تو علماء اکرام نائب رسول ہے، امت کے چراغ ہے، ان کی بارگاہ میں جا کے اپنے مسئلے کو حل کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، چلیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔